In the name of Allah, the most gracious and merciful. Dear students, Assalamu alaikum and welcome to our online English class, grade 6. Well, today we are going to start lesson number 2. First of all, we'll do the reading of the text. Beta, reading is a very important and fundamental skill. लेकिन हर बच्चा अच्छा रीडर, हर स्टूडेंट अच्छा रीडर नहीं होता. उसकी कुछ बेसिक रीजंस हैं कि वी टेक इट फॉर ग्रांटेड कि चलें ठीक है जी, रीडिंग कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, इट्स ओके. लेकिन वाइल रीडिंग यू हैव टू कीप इन माइंड डिफरेंट पंक्चुएशन मार्क्स कि आपने कहाँ पे पॉज करना है, कहाँ पे हल्का सा स्टॉप करना है. राइज एंड फॉल आपका इंटोनेशन जो होती है, स्ट्रेस जो होता है, उसको भी आपने देखना होता है. ये तो हैं थिंग्स विच यू फॉलो वाइल रीडिंग. लेकिन रीडिंग में आप समटाइम जो है वो एक ओवरऑल जो है पैराग्राफ को पढ़ रहे होते हैं, लेकिन उसके बाद आपको डिफरेंट चीज़ें हैं, डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ हैं, डिफरेंट स्किल्स हैं जो आपने डेवलप करनी होती हैं. आप रीडिंग के बाद यू कैन समराइज द टेक्स्ट, यू कैन टेल द मेन आइडिया और थीम ऑफ द स्टोरी, यू कैन स्किम, यू कैन स्कैन. तो आप बहुत ज़्यादा जो है वो डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं रीडिंग के लिए. ठीक है, इंशाल्लाह विल टॉक अबाउट दीज थिंग्स इन डिटेल्स, जो डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ हैं. बट फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रैब अ lead pencil and while I am reading the lesson you have to underline the important informations. So let me announce the topic. It is surrounded by trash. So what is the meaning of trash? It is a noun, of course. Trash जो होता है इसको गार्बेज के सेंस में ले सकते हैं, रबिश के सेंस में ले सकते हैं. कूड़ा करकट जो हर तरफ आपको नज़र आता है, जो पाकिस्तान का नहीं पूरी दुनिया का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है. दो वी डोंट गिव इम्पोर्टेंस टू दिस थिंग कि हमारा ये कितना बड़ा, यानी इसके साइड इफ़ेक्ट्स कितने ज़्यादा हैं इंसान की हेल्थ पे, इकोसिस्टम पे, इन्वायरमेंट पे, और ओवरऑल जो आपकी देखिए सोसाइटी की जो प्रेजेंटेशन होती है उस पर. तो इसका मतलब है कि ये आपके सिविक सेंस को डिपिक्ट करता है कि आपके जो द एरिया वेयर यू आर लिविंग इन, जो आपकी सराउंडिंग्स हैं वो साफ हैं या नहीं. सराउंडेड बाय इनका सराउंड का मतलब होता है घेर लेना, घिरा हुआ होना. इसका मतलब ये है कि राइटर इज टॉकिंग अबाउट द ट्रैश दैट इज एवरीवेयर अराउंड अस. So let's talk about the objectives. After completing this lesson, the students will be able to. ये रीडिंग के बाद हमने इनको डिटर्मिन करना है और इनको अचीव करना है. तो रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है. इट लीड्स टू योर राइटिंग. ठीक है, पहले रीडिंग आती है. एनालाइज टेक्स्ट पैटर्न्स एंड आइडेंटिफाई द टॉपिक सेंटेंसेज एंड सपोर्टिंग डिटेल्स. Last time we talk about them in detail. के topic sentence it means main idea of the paragraph, और supporting details जिसमें आप उसको explain करते हैं, उसके examples देते हैं. Number 2, analyze paragraph to identify causes and effect. This time we'll talk about these things, causes और effects क्या हो सकते हैं किसी भी चीज़ के. Differentiate between countable and uncountable noun. It's very simple, वेरी इजी कंसेप्ट. इसमें यह है कि काउंटेबल जो आप काउंट कर सकें, अनकाउंटेबल जिनको आप काउंट नहीं कर सकते. बट वी विल टॉक अबाउट दैट इन डिटेल. अप्लाई रूल्स ऑफ यूज ऑफ इनडेफिनेट आर्टिकल्स आ एंड एन. क्लासिफाई एडवर्ब्स ऑफ फ्रीक्वेंसी, इसके बारे में भी हम बात करेंगे. ऑलवेज, नेवर, समटाइम्स, ये जो होते हैं. यूज सिंपल प्रेजेंट टेंस फॉर हैबिचुअल एक्ट्स. Last time we talked about simple past. This time we are going to touch simple present tense. Plan their own writing through mind mapping. अगर आपको याद हो लास्ट टाइम मैंने बात की थी पैराग्राफ राइटिंग में कि टॉपिक सेंटेंस और सपोर्टिंग डिटेल्स की हमने बात की थी. एंड आई टोल्ड यू कि विल टॉक अबाउट माइंड मैपिंग, ब्रेन स्टॉर्मिंग एक्सेट्रा. ये डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं राइटिंग से पहले. यूज अप्रोप्रिएट एक्सप्रेशंस, वोकेबुलरी एंड स्टाइल टू शो एंड एक्सेप्ट. अपॉलॉजी होता है माजरत करना किसी भी, इफ़ यू हर्ट समवन या इफ़ यू कैंट कंप्लीट योर टास्क या कोई आपकी अपॉइंटमेंट है, यू कैंट फॉलो दैट, तो आप अपोलोजाइज़ करते हैं. तो उसके लिए हम एक्सप्रेशंस वगैरह सीखेंगे. नेक्स्ट थिंग इज़ प्री रीडिंग, यानी रीडिंग से पहले हमने
क्या सोचना है, एक समझे कि आपकी जो वार्म अप एक्टिविटीज़ जो होती हैं रीडिंग से पहले. लुक एट दीज पिक्चर्स एंड रीड दीज स्पीच बबल्स. इनको बेटा, ये जो आपने कार्टून्स वगैरह में भी कैरेक्टर्स में देखते होंगे, इनको स्पीच बबल्स कहते हैं. ये राउंड शेप में भी होते हैं, इस तरह से इस शेप में भी हो जाते हैं. तो जहाँ पे एक बंदे की थॉट्स को डिपिक्ट किया जाता है, शो किया जाता है. आप एक पार्क का मंजर देख रहे हैं. यहाँ पे एक बच्चा है और वो कह रहा है हु केयर्स, आई एम हियर फॉर अ लिटिल व्हाइल ओनली, कि मैं तो थोड़ी देर के लिए पार्क में आता हूँ, कौन सा मैंने यहाँ पे ज़्यादा देर रुकना है. तो ही इज़ थ्रोइंग अ रैपर ओवर देयर. नो वन इज लुकिंग एंड द ट्रैश कैन इज़ टू फार अवे. यहाँ पे आपको एक डस्टबिन ट्रैश कैन नज़र आ रहा है जहाँ पे एक्चुअली गार्बेज थ्रो करना चाहिए, बट ही डिडंट डू इट. इज़ फीलिंग स्लगिश, सुस्त है थोड़ा सा, कह रहा है कि देख भी कोई नहीं रहा मुझे, और जो डस्टबिन है इट्स वेरी फार, तो उसने प्रेफर ये किया कि आई शुड थ्रो इट हियर. नेक्स्ट पिक्चर में कह रहे हैं, वो एक बच्ची कह रही है कि आई डिडंट ड्रॉप इट, इट्स नॉट माई प्रॉब्लम, कि अगर गार्बेज पड़ा हुआ है तो वाई शुड आई पिक इट, ये मेरा मसला तो नहीं है क्योंकि मैंने खुद तो नहीं फेंका. लेकिन यहाँ पे लास्ट पिक्चर में वी कैन सी एन एल्डरली पर्सन, ये कह रहे हैं नो इट इज़ आवर प्रॉब्लम. यू और मी की बात ना करें, इट इज़ आवर प्रॉब्लम, इट इज़ आवर सोसाइटी, इट इज़ आवर कंट्री, सो इट इज़ आवर कोलेक्टिव ड्यूटी टू कीप इट क्लीन एंड टाइडी. आई सपोज, कहते हैं मेरा ख्याल है कि ये हमारा मसला है, हमने मिल के इसको सॉल्व करना है. तो ये जो एटीट्यूड है बेटा, ये जो ब्लेम गेम है, इसने फेंका उसने फेंका, हम लोग एक्चुअली इन्होंने बड़ा अच्छा स्टार्ट लिया है. वार्म अप आपको एक एक्टिविटी दी है, सिंपल रीडिंग नहीं स्टार्ट हो गई. दे आर गोइंग टू गिव अस अ जर्क कि हम वी शुड स्टॉप फॉर अ वाइल, थोड़ी देर रुकें और सोचें कि ये तो हमारा अपना पर्सनल प्रॉब्लम है. ठीक है, हम भी तो ऐसे हैं, गाड़ी में बैठे होंगे, आपने कोई चीज़ स्नैक्स वगैरह खाए हैं, रैपर्स आपने बाहर फेंक देने हैं, बॉटल्स आपने बाहर फेंक देनी है. पार्क में हैं तो इफ़ यू कैन कैरी एनीथिंग इन अ शॉपिंग बैग, आप चीज़ें लेके जाते हो तो उसी शॉपिंग बैग में गार्बेज क्यों नहीं डाल देते. इफ़ ट्रैश कैन इज़ नॉट देयर, इफ़ इट इज़ वेरी फार, आप उसी शॉपिंग बैग में गार्बेज डालें और वापसी भी किसी जगह पे आप उसे डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं. इज़न्ट इट? तो ये हमारा जो सिविक सेंस है उसको झंझोड़ रहे हैं, और दूसरी चीज़ कि हमारा जो एक एटीट्यूड सा बन गया है उसको डिपिक्ट कर रहे हैं. जो कूड़े का एक समझे पहाड़, यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कूड़ा फेंक के चले जाते हैं, जिस दैट इमिट्स वेरी बैड स्मेल. ट्रैश और रबिश तकरीबन सिनोनिम वर्ड्स हैं, कूड़ा क्रिकेट के मीनिंग में ये आते हैं. तो इन्जॉय करें, काम करें, लेकिन उसका इंजाम ये नहीं होना चाहिए. साथ साथ वो आपसे क्वेश्चंस भी कर रहे हैं कि वी थिंक डू यू थ्रो इन द पार्क एंड मार्केट. ये आपने अपने आप से पूछना है कि जब आप मार्केट और पार्क वगैरह में जाते हैं तो कहाँ क्या क्या चीज़ें वहाँ पे आप फेंकते हैं. पैराग्राफ 2 आप बेटा यहाँ पे देख रहे हैं, इसको बोलते हैं जो स्पेस दी जाती है पैराग्राफ लिखने से पहले, उसको इंडेंटेशन बोलते हैं. इंडेंटेशन तो इट मार्क्स के न्यू पैराग्राफ इज गोना बिगिन. लिटरिंग हैज़ बिकम अ कॉमन हैबिट एंड द एविडेंस इज एवरीवेयर अराउंड अस. कूड़ा फेंकना, लिटर करना, किसी चीज़ को जो है वो समझे किसी एरिया को ख़राब करना. लिटरिंग हैज़ बिकम अ कॉमन हैबिट, यानी एक आम आदत बन गई है. हम इसके बारे में केयर भी नहीं करते. आप जहाँ पे भी जाएंगे, शहरों में, गाँव में, शहरों में तो ये है कि अपने घर का साफ़ करके कूड़ा जो है वो किसी और के घर के सामने फेंक दिया जाता है. तो गली के कॉर्नर्स में जो आपको बड़े बड़े ट्रैश कैन नज़र आ रहे होते हैं, वो समझे कि समटाइम दे आर ओवरफ्लोइंग, के उसमें से कूड़ा बाहर निकल रहा होता है, लेकिन नोबडी केयर्स, क्योंकि इसमें जो स्पेशली फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वगैरह के जो पील्स होते हैं वो दे गिव अ वेरी बैड स्मेल. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि एक बहुत कॉमन हैबिट बन गई है. द एविडेंस इज एवरीवेयर अराउंड अस, और हमें हर तरफ इसकी मिसालें मिलती हैं. एविडेंस मिसाल को कहते हैं, शहादत को कहते हैं, सबूत को कहते हैं. इफ़ वी गो टू एनी पब्लिक प्लेस वी फाइंड सिगरेट बट्स, जो सिगरेट्स के एंड्स होते हैं, ब्रोकन बॉटल्स, plastic bags, chips, wrappers, half-eaten food and rotten fruits,
thrown carelessly on the ground, parking area and sidewalks. جہاں پہ بھی آپ جائیں آپ کو ہر طرف جو ہے وہ یعنی سگریٹ کے ٹکڑے، ٹوٹی ہوئی بوتلیں، پلاسٹک کے بیگ، ریپرز، برگر آدھا کھایا ہوا آدھا پھینک دیا جاتا ہے، فروٹ جو ہے وہ گلے سڑے فروٹ ہر طرف آپ کو کیئرلیسلی تھرون کیئرلیسلی، یعنی بالکل لاپرواہی سے ہم چیزوں کو پھینک دیتے ہیں. وی ڈونٹ کیئر کہ اس کا کیا ہو سکتا ہے. ایون کہ اگر کیلے کا چھلکا ہے تو وہ کتنا ڈینجرس ہو سکتا ہے کسی انسان کے لیے اف اینی باڈی اسٹیپس آن دیٹ. تو پارکنگ ایریاز میں، سائڈ واکس میں، جہاں پہ ہر طرف ہم پھینکتے ہیں. ویئر ایور وی گو وی کریٹ اے میس. ہم گندگی پھیلاتے ہیں ہر طرف. اینڈ وی ڈو اٹ ایٹ دا all the time without even considering our actions and the consequences. Consider ہوتا ہے کچھ چیز کو سمجھنا، سوچنا. ایکشن جو ہمارے اعمال ہیں، جو کام ہم کرتے ہیں. consequences mean جو اس کے نتائج ہیں. یعنی ہم یہ سارے کام کرتے ہیں، گاربیج پھیلاتے ہیں، ہر طرف میس کریٹ کرتے ہیں اور سوچتے بھی نہیں ہیں کہ اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے. یہاں پہ رائٹر پھر ایک کوشچن کرتا ہے. وہ کہتا ہے what does all this tell about our civic sense and social values. اب یہ دو نئے ورڈز استعمال ہوئے ہیں، civic sense and social values. civic sense بیٹا ہوتا ہے کہ ایک تمدنی شعور کہ آپ جو معاشرتی اقدار ہیں اس کو کتنا سمجھتے ہیں، آپ کتنے سمجھدار ہیں، آپ میں ایک جو سوسائٹی کی جو ویلیوز ہیں اس کو یعنی آپ نے کتنا انٹرنلائز کیا ہوا ہے، کتنا آپ ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. سوشل ویلیوز وہی چیز ہماری جو سماجی اقدار آ جاتی ہیں، جو ہماری سوسائٹی میں کچھ قدریں ہیں جن کو ہم نے فالو کرنا ہوتا ہے. تو یہاں پہ وہ کوشچن کر رہے ہیں کہ یہ ہماری معاشرتی اقدار اور ہماری جو سماجی ہمارا جو شعور ہے اس کے متعلق کیا بتاتا ہے. Again he says how do these places look like. جب آپ یہ سارا ربش پھینکتے ہیں تو پھر وہ چیز کیسی لگتی ہے، وہ دیکھنے میں وہ جگہ کیسی لگتی ہے. آف کورس اٹ از فل آف گاربیج. تو ایک بہت بڑا کوشچن اٹھا رہے ہیں یہاں پہ رائٹر. نیکسٹ paragraph number 3, it start with indentation. It is a sad fact that people usually don't feel guilty about littering in areas where garbage is already scattered around. Scattered بھی آپ کے لیے ایک نیو ورڈ ہوگا. اس کا مطلب ہوتا ہے بکھرا ہوا ہونا. کہتے ہیں یہاں پہ ایک اور چیز ہے جو ہمیں ہمارے لیے پینفل ہے اگر ہم اسے سوچیں تو. if we are sensitive. وہ کہتے ہیں کہ people usually don't feel guilty. گلٹ ہوتا ہے بیٹا احساس جرم. یہاں پہ یہ ہے کہ شرمندگی کا آپ احساس کہہ لیں کہ یہاں پہ لوگ شرمندہ بھی نہیں ہوتے کہ جہاں پہ ایسے ایریاز میں جہاں پہ ہر طرف گاربیج پھیلا ہوا ہے تو اس میں وہ شرمندگی کا احساس، وہ آرام سے کوڑا وہاں پہ پھینک دیتے ہیں. کہتے ہیں آلریڈی کوڑا موجود ہے تو اور پھینکنے سے پھر کیا فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے. مینی پیپل تھنک it is right to litter as it is the duty of sweepers to keep the area clean. کہتے ہیں جو سویپرز ہوتے ہیں صفائی والے، یہ ان کا کام ہے صفائی کرنا، ہمارا کام تو نہیں ہے. لیکن بیٹا اصل میں صفائی والے تو وہ ہیں، وہ صاف کرنے والے ہیں، کوڑا تو ہم پھینکتے ہیں. تو isn't it our job کہ ہم جو پراپر پلیس ہے وہاں پہ ڈسپوز آف کریں. خود اگر ہم کوڑا پھینک رہے ہیں، خود ہم ریپرز پھینک رہے ہیں تو خود اٹھا لیں. Some people think that they stay for a short while and doesn't matter what conditions they leave the place in. کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم تو for a short while یعنی ہم تھوڑی دیر یہاں پہ پارک میں رکیں گے یا دریا کے کنارے آئیں انجوائے کریں، تھوڑی دیر رکیں گے. It doesn't matter. تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے what condition they leave the place in، کہ جس حالت میں بھی وہ اس جگہ کو چھوڑ کے جاتے ہیں. تو اگر ہر بندہ یہی سوچ رکھے گا، if everybody start thinking that way، دیکھیں وہی حال ہونا ہے جو ہمارے سوسائٹی کا ہے کہ nobody takes the responsibility. blame game ہے. گورنمنٹ can't solve all the problems. یہ ہمارے پیدا کرتا ہے اور ہم نے ان پرابلمس کو سالو کرنا ہے. other feels too lazy to walk up to a trash can to deposit rubbish in it. اچھا، ڈپازٹ بھی ایک نیو ورڈ آپ کے لیے. وہ کہتے ہیں کچھ لوگ تو بہت زیادہ سست ہوتے ہیں
کہ پارک کے اندر ہی ٹریش کین یا وہ کوڑے دان پڑا ہوا ہے اور وہاں تک جانے کی زحمت بھی نہیں کرتے کہ اس کے اندر جو ہے ہم کوڑا پھینک دیں. ربش بھی کوڑے کے سینس میں آتا ہے. Many people argue that there is already so much rubbish on our streets that one more shopping bag or juice bottle would really make no difference at all. کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ اتنا زیادہ کوڑا ہے تو اگر ہم ایک جوس کی بوتل یا ایک شاپنگ بیگ پھینک دیں گے تو اس سے کیا فرق پڑے گا. لیکن وہ جس طرح کہتے ہیں قطرہ مل کے دریا بنتا ہے, اسی طرح سے ایک ایک شاپنگ بیگ مل کے وہ دے ول میک اے ماؤنٹین آف اسمیلی گاربیج. پیراگراف نمبر 4. ٹریش دیٹ از لیفٹ اراؤنڈ us attract germs, flies, mosquitoes and insects. یہ تو سب کو پتہ ہے کہ وہ جو کوڑا ہوتا ہے اس پہ جراثیم, مکھیاں, مچھر اور دوسرے کیڑے وغیرہ آتے ہیں. روٹن فروٹس, جو گلے سڑے فروٹس ہوتے ہیں, پھل ہوتے ہیں. روٹن اس کا مطلب گل سڑ جانا. اینڈ ڈیکینگ فوڈس, یا ایسا کھانا جو خراب ہو رہا ہے, باسی ہے, جیسے کہ آپ کہہ سکتے ہیں. فوڈ اسٹاف emit ہوتا ہے اخراج ہونا کسی چیز کا یا اسمیل وغیرہ کا. poisonous gases and bad smell which are extremely harmful. یہ بھی ہم سب کے نوٹس میں ہے کہ جو چیزیں جو کوڑا وغیرہ ہوتا ہے, اسپیشلی جو آپ سے بھی بات ہوئی ہے کہ جو فروٹس کے, ویجیٹیبلس کے پیلز وغیرہ ہوتے ہیں, اس سے بہت زیادہ اسمیل بھی آتی ہے, اور ظاہر آف کورس وہاں سے پوائزنس گیسز ہوتی ہیں, کوڑے میں سے ہوتی ہیں, جو ہمارے سوسائٹی کے لیے, ہماری انوائرمنٹ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے. They are harmful for our health. But worst of all, worst کہتے ہیں بدترین چیز, bad, worse and worst. کہتے ہیں worst of all, it gives the entire area an untidy look. کہ دیکھنے میں جو پورا کا پورا ایریا ہے, وہ ہمارا جو جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں, وہ پورے کا پورا بہت گندا لگتا ہے, untidy, unhygienic. تو اس کے آفٹر افیکٹس کیا ہیں کہ ایک تو دیکھیں پوائزنس گیسز وغیرہ امٹ کر رہے ہیں, لوگوں کو بیمار کر رہے ہیں, جراثیم پھیل رہے ہیں بہت زیادہ, لیکن سب سے بڑھ کے کہ وہ جو پوری آپ کی سوسائٹی ہے وہ بہت گندی نظر آتی ہے. لاسٹ پیراگراف. Littering shows that people lack civic sense and have little interest in preserving their environment. جیسے کہ ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا کہ اس کو اب سم اپ کیا جا رہا ہے, اس کا اب جو کنکلوڈنگ ایک پیراگراف دیا جا رہا ہے, اس میں وہی چیزیں ہیں جو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہمارے اندر وہ سماجی شعور نہیں ہے, شعور ہے ہی نہیں ایجوکیشن ہونے کے باوجود. تو ہم جو ہے پریزرو ہوتا ہے کسی چیز کو محفوظ کر کے رکھنا, ٹھیک ہے, اپنی انوائرمنٹ کو ہم خراب کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. This is a new word for you. I'm going to underline it. The truth is that if we make a little effort to dispose of garbage, our surrounding will be clean and safe. سچ تو یہ ہے کہ اگر ہم تھوڑی سی ایفرٹ کر لیں, کہ ڈسپوز آف ویسے یہ ڈبل ایف کے ساتھ ہوتا ہے, اس کو ہوتا ہے کہ کسی چیز کو اس کی اپنے ٹھکانے پہ جگہ پہ پہنچانا یا پھینک دینا اس طرح سے, کہ اگر ہم تھوڑی سی ایفرٹ کریں, کوڑا جو ہے مناسب پراپر جگہ پہ رکھیں, یا گورنمنٹ جو ایفرٹ کر رہی ہے ان کا ساتھ دیں, تو ہماری سراؤنڈنگ جو ہے, ہمارا جو ارد گرد کا ایریا ہے, اور جو آپ براڈر اسپیکٹرم میں جائیں تو ہماری پوری سوسائٹی جو ہے اٹ ول بی کلین اینڈ سیف. یہ اس کا اینڈ ریزلٹ ہوگا. وٹ سولوشن ڈز دا رائٹر گیو ٹو کیپ دا انوائرمنٹ کلین. یہ سولوشن تھا جو انہوں نے آپ کو اس میں اینڈ والے پیراگراف میں انہوں نے آپ کو دیا ہے. I hope you understand it. Take care. Allah Hafiz.